शेख नूरुद्दीन रहमतुल्लाह कोरी कौशिर पढ़ बयान दोपन मोची सुत कुत माल चल जे मोची सुत कुत माल चल जे सर थनियो खिल मजकाट मोतिन शरबत चन रुस्न बल जे मोतिन शरबत चन रुस्न बल जे सुन कौन गयो चीनित कात युति यो तो उन्हों नाम पत उन बेईशे ब्याह कलाम तो पन नफज दित खोर मीनीत नफज गई शाह नफस न नफस नफज दित खोर मीनीत गसख चीनित करक न फोत तेरे गच्छे नीचे फोत न नमाज न सुन्नत न बदल का चीज न फर्ज ये गच्छे न फोत तेल गसख चीनित करक न फोत तेल क्या करे दम जो हकस लाल जंजीनीत दम दू हकस लाल जंजीनीत नत्सी कुल नफसुन जाई कतुल मौत तो दिम्बा दो पंदा वाका ये मेशी याद ये ते अमी दो ताजिया पेश इम दना खान दरोस शुपेन संदर युथी महाराज आव महारेन एनिन अंपत कोड़ून ये आजकन न्यापर वन गुत सिगरेट चेन बोन युथी नेम्यो असस मजोस सिगरेट ये लोगुन का हीटरस पर जाले यून चीन वस यो सशमाजस नोयल त्रम जलज हीटरस इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजो रुजतर महाराज सितन मिशन मेम दुनिया नियारु रुजतर महारेन सितन मिशन यम दुनिया नियारु बुचस मारिन बुचस यजमन बाय यजमन बाय उस कोडिन दिस खांदरस पर गवन त पत्थर आइला इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजो फिगर शतारन अछुन लिखित ये चीज याद पावन वलो तुम तो मरीज मगर मुसलमान मरीज बुद्ध लायक उसका सुंदर दरबार हजरत अल्लाह जल शान जल जिक्र चान खतर चु रबर तरा नमा चान खतर चु मॉडल मोहम्मद रसूलुल्लाह कस निका कह निका पानस कोरन कस शे कोरन कस निका शे अगु चोरन कोरन चोर निका बे आई ज वापस तिमन कोरक दैम लट निका कस निका गई शे पानस का कस निका आई सदा सदा ने खान अंदर ओस कुन शय दो कुन तल मार नाम छा कुन शय सब जूल जाल ओस कुन शय शमा आया जाल न के का वट न महाराज साया मज लागन इस सोरी वायलेशन इस खानदर इस दीन पच्चु कशीर वन महाराज सब वन सन्नत वाल यह गो महाराज वो यह महाराज वो सन्नत सन्नत वन सन्नत वो बुस दपान यह हराम वो गैर मोहरम कोरन महाराज वो हराम इमिस माल वाल त्रा यह जायज अच्छा कथ बाकी पपान महाराज सो वन कर दुआ चु महाराज चोन दिल नरम अम नमाज कहन पड़म महाराजन नमाज पर्म अमिस नायदन दोपुत बुस कर एहतियात अमिस दोपुत नायदन क्या कर बुस एहतियात बोजू कर बुत छल अगर बुत छल बुत ग खराब बुस सही जिम्वार पत् नमाज कत पड़े कोर क्या वन कोर दपुक मेकअप गसी खराब सतन दिन कर ओर यो अगर चलि तो नियो दि मरन ये सतन दिन बुत छलन मरने तो बस समझ यह गो खानदर यह गो इस्लामी खानदर सोन यह गो दीनी खानदर सोन समझ मगर ये अक्सर प्रसन हे वन सा कत रोत उम्र क्या कोरत उम्र तु जवाब आसन दयम वन शबाबी फीमा बला जवानी क्या कोरत जवानी कपर राव रोत आज फिक्र तरन कपर राव रो जवानी मे वन जरूरत त्रयम अन माली वन माल कत कमोत माल कमो जरा या वनुत माल कत कोरत जमा कत सा कोरत जमा समो उसुक काही कृषिम कनन खलकन अथो जुक दपन इचो अभी अवल समो उसुक बियार डालन ओड़ी ओड़ समो उसुक फुकी कनित शराब कनित माल जमा कर समो उसुक चरस वटित यमन बियारन कालचा आसन बियार फुल चरस सतन बंगे सतन सुबन जो बंगे आसन गब गमस
یہ کس نیوان روت کیوں تو جو کس تن وطن دانگر پر ایم بیار آسل صاف کرمز مال کمون اموی ذرایا مال کرن اتی جانوا سود پیٹ رشوت پیٹ مال کت کمو ووت ون دپا کشیر ہون دانگر پوری کن بازو سا زمینداری کرن نمحد سٹم نماز کریم ختم زمین اس پر نند کران کران مزور کران کران ٹکٹر چلاون چلاون اچھا پت گو مال کت کمو ووت مال کت خرچو ووت پت اس نس کور خاندر پت پی دہ کوینٹل مار پت پی دہ کوینٹل مار پت اس نس کور خاندر پت پی مے زول تہ کرن اچھا چلو نا پت حس پی گیون وول ان بی دب گیون وول گوس جان آسن یم زلچ ہت سوری مال ضایا یت ضائع وت ضائع تو تت ضائع اور بی پھسائی پن مال پگہ یہ مال رٹنائی یہ مال کرنائی ایزان جہنمس اندر پونچم سوال کیا یہ علم کور میں آتا تت پہ کچھ عمل کرت کشیر دپس بہس آسنی لاسٹس تامت ہنفی وول دپس بہس بہس خطبہ بانگ بھی اچان اندر اہل حدیث دپس یتھے پانچ منٹ کم اس اک بجن بہس اندر دون بوڑ درت مین زان واضح بوز عملہ واقعہ مین زان بوزی مین خطبہ نکاح وز ترست بہس خطبہ نکاح سے دپان یہ مکل فکر کالی یہ سنو خوشکت نعوذ باللہ مکل اڑ سے دپان یہ مکل دندہ کالی نعوذ باللہ یہ چون تو میون جواب یہ خطبہ نکاح یہ دینس سے چون تو میون فرصت کت خاطر فرصت سال خاطر روتن ٹور گھنٹہ فرصت گیونے خاطر روتن اخ رات تو زرات دن خاطر فرصت نکاح خاطر فرصت ات سال رن تن کھرن مولوی صوب واز تن دولے وچن دپان اگر زینٹرون ات کیا کرو ام سات سارے آن مولوی صوبی کھارن دپان یہ گوس زیادہ زینٹراون ون بہرحال مگر روب چھ بیان کرن چت مے دپان چھ چ کورتھک سری رز مگر بہ کورتھس ناراض مگر بہ ناراض کرن پتن سے بہ کریم پروردگار بہ مشراوت نہ بہ یت موقع پہ آلو دون یا ایوہ الذین آمنوا ایمانا انوالو گبر مانو کوڑ مانو کھوزو پروردگار اس کوت کریم پروردگار سچک مس وازوان سچک مس گیون ست مگر روب چھ بیت آلو بیت چھ دپان گز بیدار یہ واپس یا یہ واپس ات نیری یہ ضایع یہ ضایع یہ ضایع کھوز یوتھ مے کھوتن ولا تموتن الا وانتم مسلمون مرز مگر یل مرک یل یم دنیا نیرک مسلمان نیرز بدھ لائق گوس گا سندر دربار حضرت اللہ